मरहबा फ्रेंड्स, मैं हूं आपकी अपनी डॉक्टर समीरा अजीज़, सऊदी मीडिया से, और मैं चेयरपर्सन हूं समीरा अजीज़ ग्रुप ऑफ कंपनीज़ की। फ्रेंड्स, मुझे लगता है कि इस वक्त ये वीडियो बनाना ज़रूरी है क्योंकि अल्लामा आसिफ अलवी साहब इस वक्त रजब और ईमान का पैचअप कराने के लिए एफ़र्ट्स कर रहे हैं, और ये वाला जो जद्दा दावा सेंटर का पॉइंट ऑफ व्यू है जो मैं इस वीडियो में पेश करने वाली हूँ, तो ये बहुत ज़रूरी है। मैं चाहती हूँ कि ये वीडियो रजब भट्ट साहब और ईमान साहिबा और उनके घर वाले जो हैं उनकी नज़रों से गुजरे, उनको अपना ओपिनियन बनाने में आसानी होगी। एनीवे, ये मैं क्योंकि एक न्यूट्रल वीडियो बना रही हूँ तो मैं किसी की जानिब नहीं हूँ। मैंने जद्दा दावा सेंटर के कोऑर्डिनेटर जनाब मोहम्मद आकिल से बात की, उनसे पूछा कि ये जो तलाक जो दी है रजब भट्ट साहब ने, एक छोटी सी बात पे दी है, क्योंकि वो खुद कहते हैं कि ईमान एक अच्छी बच्ची है, अच्छी लड़की है, तो इस अच्छी लड़की को उसके घर वालों की जो ज़्यादातर गलतियाँ हैं उनकी वजह से जो तलाक दी है, तो वो क्या कहते हैं, क्योंकि आप बिला वजह किसी औरत को अगर तलाक देंगे तो वो जुल्म है, जुल्म के मुतरादिफ है। किसी औरत को बग़ैर किसी जायज़ वजह के तलाक देना जुल्म है। इस्लाम में तलाक जायज़ है लेकिन पसंदीदा अमल नहीं है। हलाल चीज़ों में सबसे नापसंदीदा चीज़ अल्लाह के नज़दीक तलाक है। तलाक आखिरी हल, लास्ट ऑप्शन होना चाहिए। बिला वजह या मामूली सी बात पर तलाक दे देना इस्लामी रूह के मुनाफी है। सूरह तलाक की पहली आयत में ये मौजूद है, और अल्लाह से डरो, और जो अल्लाह की हुदूद से तजावज़ करे वो अपने ऊपर जुल्म करता है। तो इस आयत से वाज़ह होता है कि तलाक भी अल्लाह की हुदूद के अंदर होना चाहिए। तलाक में हुस्न सुलूक ज़रूरी है। कुरान में सूरह बकरा की आयत का एक मफहूम है, या तो अच्छे तरीके से रोक लो या अच्छे तरीके से रुखसत करो। तो मैं रजब भट्ट साहब को ये एडवाइस करूंगी कि ईमान को अच्छे तरीके से रोक लें। इतनी मामूली सी बात पे रजब भट्ट साहब का तलाक देना बनता नहीं। मामूली सी बात पर तलाक देना जुल्म है, और क़यामत के दिन हर नाइंसाफ़ी और जुल्म का हिसाब देना होगा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने। तो आइए देखते हैं जनाब मोहम्मद आकिल, जो जद्दा दावा सेंटर के कोऑर्डिनेटर हैं और नूर टीवी के रूह रवां भी हैं, यूट्यूब चैनल में वो मौजूद हैं। तो देखते हैं कि वो क्या कहते हैं। समीरा, देखिए, ये मसला हो या कोई और मसला हो, जो जुल्म और ज्यादती है वो नापसंदीदा अमल है। अल्लाह ताला जुल्म उसने हराम करार दिया है। अब वो जुल्म की जो शक्ल है ना, चाहे वो आप बच्चे पर जुल्म करें, चाहे आप पड़ोसी पर जुल्म करें, चाहे आप अपने शौहर पर जुल्म करें, चाहे आप अपने किसी दोस्त के साथ कोई गलत रवैया इख्तियार करें, चाहे आप बहन भाइयों पर जुल्म करें, जुल्म की जितनी भी शक्लें हो सकती है ना, वो सब काबिल मजम्मत है, और इस्लाम ने उसे हराम करार दिया है, ये जायज नहीं है। और ये जुल्म की एक शक्ल है कि एक आदमी मामूली सी बात पर तलाक अपनी बीवी को दे दे और फिर पछताए। असल में इस तर्ज पर तलाकों को जो हमारे यहाँ काउंट कर लिया जाता है, जुल्म और ज्यादती सिर्फ तलाक की जुल्म और ज्यादती नहीं है, औरतें भी बहुत जुल्म और ज्यादती करती हैं, मर्द भी बहुत जुल्म और ज्यादती करते हैं, पड़ोसी जुल्म और ज्यादती करते हैं। हर तरह के शोबे में, हर तरह के रिश्ते में, हर तरह के ताल्लुकात में जुल्म और ज्यादतियां मौजूद हैं, वो किसी भी शक्ल की हो। तो इसको हमें डिफरेंशिएट करना पड़ेगा। एक तो ये कि क्या ये जुल्म है? हाँ, ये जुल्म है, और ये नापसंदीदा अमल है, ये जायज नहीं है। अल्लाह ताला ने अपने ऊपर जुल्म को हराम करार दिया है। तो इसलिए आप और हमें ये बेसिकली समझना चाहिए कि जुल्म की कोई भी शक्ल हो वो काबिल कबूल नहीं है। जुल्म क्या है? किसी चीज को उसकी गलत जगह पर रख देना, ये जुल्म है। चाहे वो आप अल्फाज के जरिए अल्फाज का इस्तेमाल कर रहे हो, या किसी रिश्ते के गलत उस रिश्ते का हक ना अदा करके उसका गलत इस्तेमाल कर रहे हैं। लेकिन क्या तलाक हो जाती है? तलाक तो हो जाती है। तलाक तो अगर कोई देना चाहेगा तो तलाक हो जाएगी, लेकिन तलाक के लिए बहुत सारी दूसरी शराइत हैं। अब ये कह देना कि तलाक हो जाती है, ये बड़ा मसला है। तलाक होती उस वक्त है जब शौहर तलाक देना चाहेगा और उसका जेन्युइन केस होगा। वो ऐसे ही गैर जरूरी तौर पर तलाक दे रहा है, तलाक ने बाद में फिर पछता रहा है, तो ऐसी सूरत में उसकी तलाक को शुमार नहीं किया जाता। जैसे एक पड़ोसी के ऊपर जुल्म करता है कोई आदमी, उसका जवाब देगा। एक आदमी किसी के साथ किसी भी जाविये से गलत बात करता है तो वो उसका अपना मुहासबा तो अल्लाह ताला फरमाएगा। लेकिन है तलाक हुई भी है या नहीं हुई है? तो तलाक हुई है या नहीं हुई है उस पर डिस्कस की जाती है। अब हमने क्या कर रखा है, हमारे यहाँ तो हर तलाक का जो केस आता है इंडिया पाकिस्तान में, उसको समझ लेते हैं कि तलाक हो गई है। अगर वो रखना चाहते हैं अपनी बीवी को तो बिल्कुल तलाक के केस को सॉल्व किया जा सकता है, उनको मशवरा दिया जा सकता है। अवेयरनेस इस बात की होनी चाहिए कि हम जुल्म न करें, इन औरतों पर जुल्म न करो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी कदर, इनको प्यार और इनको मोहब्बत से डील करने का हुक्म दिया है। औरतें बर्दाश्त करती हैं, रह जाती हैं। तो तलाक के मसले को ना समीरा ऐसे मत, ये जो जुल्म और ज्यादती है वो एक अलग चीज है। हमारे यहाँ एक और हदीस पेश की जाती है कि अबगदुल हलाल इंदल्लाह
الطلاق، اس طرح کے الفاظ ہیں. ابغض الحلال الی اللہ الطلاق، اللہ کے نزدیک حلال چیزوں میں سب سے زیادہ ناپسندیدہ چیز طلاق ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے حلال چیز اللہ کی نظر میں کیسے ناپسندیدہ ہو سکتی ہے؟ تو یہ حدیث ہوئی، بہت سارے اہل علم نے اس کو ضعیف قرار دیا ہے، اور یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ جو چیز جائز ہے وہ اللہ کے نزدیک ناپسندیدہ ہو، یہ سمجھ میں آنے والی بات نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے جو رشتے قائم کیے ہیں اس کو بنانا، اس کو مضبوط رکھنا، اس کو توڑنا اور اس کو چھوڑنا، یہ سارے کے سارے قاعدے قانون بہت آرام سے، بغیر مار پٹائی کے، بغیر دھلائی کے، بغیر غلاظت کے، بغیر گندے الفاظوں کے، بہت آسانی سے آپ اس کو ڈیل کر سکتے ہیں. تو ایجوکیٹ ہمیں لوگوں کو اس طرز پر کرنا چاہیے، لوگوں کو ایجوکیٹ کریں، اور اس ضمن میں کہ بھئی ظلم اور زیادتی نہیں ہونی چاہیے، ایک دوسرے کا خیال رکھیں. اور اس طرح سے طلاق کے مسئلے کو ڈیل کرنے کے لیے اگر کوئی کیس ہو تو پھر اس کو حل بتایا جا سکتا ہے. تو فرینڈز، معتبر شخصیت علامہ آصف علوی صاحب نے اب یہ ذمہ داری اپنے سر پہ لی ہے کہ وہ رجب بٹ اور ایمان صاحبہ جو ہیں ان کا دوبارہ سے پیچ اپ کروائیں گے. انشاءاللہ وہ کامیاب ہوں گے، اور رجب بٹ صاحب کو بھی اپنا دل بڑا کرنا ہوگا، کیونکہ پہلی غلطی، بڑی غلطی ان کی جانب سے ہوئی تھی، اور اس کے بعد جو ہے معاملات خراب ہونے ہی تھے، کیونکہ ٹائم لگتا ہے زخم بھرنے پہ، خاص طور پر جبکہ ایمان صاحبہ اس وقت پریگننٹ تھیں، اسٹریس میں تھیں، اور اب وہ پوسٹ پارٹم ٹائم میں ہیں. ان کو اس طرح کی ٹینشن نہ دیں، کیونکہ اس وقت وہ نہ اپنے رشتے نبھا پائیں گی، نہ اپنی ذمہ داریاں ہینڈل کر پائیں گی. کوئی بات نہیں، ننھے منھے مہمان کی او بھگت خیال رکھنے دیں ایمان کو. یہ اہم دور ہے، آپ کی فرزند کا پہلا بیٹا ہے، پہلی پریگننسی ویسے بھی مشکل لگتی ہے، تو ایمان کو جب تک وہ عادی نہ ہو جائے نئے بچے کی، اس کے سونے جاگنے کا روٹین ڈسٹرب ہوا اور بہت کچھ ہارمونز ڈسٹرب ہوتے ہیں، انہیں اس فیز سے گزرنے دیں اپنے طور طریقے کے مطابق. آج کل کی لڑکیاں ویسے بھی پرانے زمانے کی ماؤں کی طرح نہیں ہوتی، ان کا مزاج الگ ہے، اور ان کا کھانا پینا الگ ہے، ان کے حالات الگ ہیں، اور ہر دور کی عورت میں فرق ہوتا ہے. میرا یہ سماجی تجزیہ ہے کہ اس طرح کے لڑکے جو اتنے اچھے بیٹے ہوں جیسے کہ رجب بٹ ہے، تو پھر یہ بہت اچھے شوہر بھی ثابت ہوتے ہیں. جو اپنی ماں کا نہیں ہوا تو وہ کسی کا نہیں ہوا، وہ بیوی کا بھی کیا ہوگا. اس کے علاوہ جو رجب بٹ صاحب کے دوست ہیں ایمان صاحبہ کو، ان کو خوش دلی سے قبول کرنا ہوگا، کیونکہ وہ ان کی شوہر کی عزت ہیں. اور ہاں، جس بیوی کو اپنے شوہر سے پیار ہوتا ہے تو پھر اس کے شوہر کے کتے سے بھی پیار کرنا ہوتا ہے، یہ بات یاد رکھیں. اور رجب بٹ کے دوست تو خیر کوئی کتے نہیں ہیں، لیکن ہاں وفاداری میں وہ رجب بٹ کے بہت وفادار دوست ہیں. آپ کے شوہر کے جو خاندان والے ہیں، جو آپ کے گھر آتے جاتے ہیں، آپ نے ان سب کی عزت کرنی ہوگی، ان سے آ کر ملنا ملانا ہوگا، اور اپنا ایک روٹین بنانا ہوگا کہ آپ صبح اٹھیں، جو آپ کے گھر کا روٹین ہے اس حساب سے اپنے آپ کو آپ ایڈجسٹ کریں. اور رجب بٹ صاحب کو ایک چیز سمجھ لینی چاہیے کہ شاؤٹنگ نہیں کرنی ہے، بیوی پر چلا کر بات نہیں کرنا ہے، بیوی کا احترام کرنا بہت ضروری ہے. اور آپ نے اپنے دوستوں کو بھی یہ بات سمجھا دینی چاہیے، اور بیوی کو ٹائم دینے کے لیے آپ کو اپنا اسکیجول متعین تو کرنا ہی کرنا ہوگا، یہ بہت ضروری ہے. اور یہ آٹومیٹکلی کریں گے کیونکہ اب تو آ گئے ہیں کیوان صاحب. جی جناب، تو بس یہ تھا میرا آج کا ویڈیو. میں پھر اچھا ویڈیو بناؤں گی نیوٹرل اوپینین کے ساتھ. تو جناب آپ سبسکرائب کر لیں تاکہ کوئی ویڈیو آپ سے رہ نہ جائے. میں لانگ ویڈیو نہیں بنا پاتی، بزنس اور میڈیا کے کاموں میں بزی ہوتی ہوں، لیکن میں شارٹس آپ کے لیے پھر بھی اپلوڈ کر دیتی ہوں. اور سبسکرائب کر لیجئے، کمنٹ ضرور کیجئے آپ کیا سمجھتے ہیں میری اس ویڈیو کے بارے میں. رجب بٹ صاحب اور ایمان کے لیے آپ کا کیا اچھا مشورہ ہے، اور لائک کر دیجئے ویڈیو کو، اور سبسکرائب کے بعد شیئر ضرور کر دیجئے گا، نوٹیفیکیشن کا بٹن بھی دبا دیجئے گا. میں پھر آؤں گی، پھر ملوں گی کسی اچھی سی پازیٹیو سی معلوماتی سی ویڈیو کے ساتھ. Until the next video, ma salama, bye bye.